बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है जावेद गफ्फारी और आप देख रहे हैं 7 न्यूज़ और प्रोग्राम का नाम है मुझे खबर है। जी हाँ, मुझे खबर है किस तरह कल इस्लामाबाद के अंदर एक दफ़ा फिर खून की होली खेली गई और किस तरह हमारे वहाँ पर फिर नुकसान किया गया, हमारे नमाजियों के ऊपर, हमारे शहरियों के ऊपर किस तरह एक मुसल्लत किया गया, एक बम हमला किया गया और वहाँ पर जो खुदकुश बमबार ने अपने आप को उड़ाया, उसके जो इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट है वो सामने आ गई है। और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे सिक्योरिटी इदारे, हमारा जो इंफॉर्मेशन जो कलेक्ट करने वाला इंटेलिजेंस इदारे हैं वो कितने तेज़ हैं कि उन्होंने तमाम तर जो उसका पीछे जो भी उसके पीछे पुष्पनाई कर रहे थे उन तमाम को हिरासत में भी ले लिए और उस तमाम तर हिरासत में लिए गए से इंफॉर्मेशन ज़्यादा इकट्ठी की जा रही है। इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर आसिफ हारून साहब। वो बड़ी उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी गुजारी है इस तमाम तर मामलात को टैकल करने के में और तमाम तर मामलात को उन्होंने करीबी देखा है। तो अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब। जी वालेकुम सलाम। ब्रिगेडियर साहब, एक दफा फिर हमारे इस्लामाबाद, हमारे दिल के ऊपर हमला किया दहशतगर्दों ने और आपने देखा किस तरह उस दहशतगर्दी के बाद विद इन 24 आवर जो रिपोर्ट सामने आई है उसके अंदर हमने तमाम उसके जो पीछे कट्टा चट्टा था उसकी सामने आ गया और उनकी गिरफ्तारियां भी हमने कर ली। लेकिन सवाल यह है कि इस तमाम तर सिनेरियो के अंदर आप जिम्मेदार किसको ठहराते हैं? जी शुक्रिया आपका। ये बहुत ही एक बुज़दिलाना और इमोरल एक्ट शकल जो कि ये हुआ और इंतहाई गमनाक और अफसोसनाक जो सीन थे कल। कितने लोग वहाँ शहीद हुए, कितने लोग वहाँ पर ये ज़ख्मी हुए और वो भी एक जुमे के दिन, और वो भी जबकि नमाज पढ़ रहे थे और वो उनके सर जो थे सजदे में थे। उस वक़्त जो है उस खुदकुश बमबार ने अपने आप को ये फाड़ा। और जैसे आपने ये बताया कि इसका नाम अभी यासिर मालूम है, खैबर पख्तूनख्वा का ये है। ये गया हुआ था अफगानिस्तान में। उस तकरीबन 3 महीने उसने इसी किस्म की ये ट्रेनिंग की और उसको जो है ये टारगेट दिया गया था। ये उसका नंबर 1 टारगेट था या ये नंबर 2 टारगेट था, ये अभी ये मालूम होगा। गालिबन इसका इससे भी शायद बड़ा टारगेट था, क्योंकि आपको मालूम है कि कल तक जो है हमारे 2 यहाँ पर प्रेसिडेंट जो थे कजाकिस्तान के और उज़्बेकिस्तान के, वो यहाँ पर थे और बहुत लंबी चौड़ी हमारे साथ एग्रीमेंट्स और MOUs जो थे वो साइन ये कर रहे थे। एक तो वो ये बात थी। दूसरी बात ये है कि अब बलूचिस्तान का हमने जो कवर किया, जो वहाँ पर उन्होंने जिस बेदरेग तरीके से जो है ना खून की होली खेलने की कोशिश की और 12 जगहों के ऊपर उन्होंने एक ही दिन में जो है ना टारगेट किया और जो उनको फिर हमने जो सफाया किया, ये भी उनको एक बहुत गम था हमारे दुश्मनों का कि ये क्या हो गया, तो उसका भी एक रिवेंज लेना चाह रहे थे। तीसरी जो बड़ी ताकतें हैं जो ईरान में जो सिलसिले जो अभी तक जारी और सारी हैं और पता नहीं जंग होती है नहीं होती है लेकिन दाने पे खड़ी हुई है, ये तमाम चीज़ें भी यहाँ मौजूद हैं। यहाँ हमारे अंदर भी आपको जो लोग हैं जो फैसिलिटेटर्स हैं और जो उनके सिंपैथाइजर्स हैं, उनकी भी अपनी जो है एक मिशन है। ब्रिगेडियर साहब, एक बात, मैं सॉरी आपकी बात टोक रहा हूं, बस एक बात हमने इसके ऊपर करना है कि जो कहते हैं कि हम इस्लाम के लिए कर रहे हैं, ये तो तय है कि नमाजी के ऊपर एक मुसलमान हमला नहीं कर सकता। इस पर आप क्या कहेंगे? क्योंकि हमारे इस्लाम को कोई बदनाम करे, हम ये नहीं होने देंगे। देखिए जी, ये जो नाम जो ये दिया है ना को फितना अल खारिज, तो ये वैसे नहीं दिया। ये खवारिज है। खवारिज का कोई दीन नहीं है, कोई मजहब नहीं है, उनका कोई ताल्लुक ही नहीं है इस्लाम के साथ। और वो जो कि बच्चों को और औरतों को और बूढ़ों को और नमाजियों को और मस्जिदों और इमाम बारगाहों को जो ये टारगेट करते हैं, तो हम कैसे वो कह सकते हैं कि इनका दूर दूर तक कोई जो है ना रिश्ता कोई इस्लाम के साथ हो। ये तो मैं कह रहा हूँ कि बेदीन हैं, उनका कोई दीन है ही नहीं है। ये तो एक जो दरिंदे होते हैं उनके भी कुछ असूल होते हैं, इनके तो कोई असूल है ही नहीं है। ये तो अपने ही औरतों को जो है ये आज टेररिस्ट बना के और उनको सुसाइडर बॉम्बर बना के और उनको वैसे भी गलत इस्तेमाल करके वो उस हद तक वो जो है ये पहुंच चुके हैं। तो वहाँ पर ये बात करते हैं इस्लाम की, दीन की और शरिया की, तो ये न जाने ये उनका कौन सा शरिया है और ये कौन सा उनका ये दीन है। क्योंकि ये तो किराए के टट्टू हैं, इनको तो पैसे दे के तो वो इस्तेमाल करते हैं,
لیکن جو ان کو استعمال کر رہے ہیں کیا ان میں کوئی شرم حیا اور غیرت نہیں ہے؟ کیا ان میں کوئی ایسی وہ انسانیت نہیں ہے؟ استعمال کرنے والے تو دنیا بھر میں ترانے گاتے ہیں کہ ہمارے سے بڑی جمہوریت کوئی نہیں ہے، لعنت ایسی جمہوریت کے اوپر جو دوسری جمہوریت کا یا دوسرے کسی ملک کا خیال نہ کرے۔ بالکل ایسی ہی بات ہے۔ اور اب یہ جو فتنہ الخارج تو اس کا نام دے دیا، پھر ہندوستان کو بھی فتنہ دے دیا، تو یہ بھی ایک بہت بڑا ایک فتنہ ہے جو ہمارے نارتھ ویسٹ میں جو یہ ملک افغانستان جو یہ بیٹھا ہوا ہے، جو یہ رجیم ہے وہاں کی، میں افغانیوں کو نہیں کہوں گا، یہ جو ایک رولنگ رجیم ہے یہ جو ہے یہ بک چکی ہے، یہ اب انڈیا کی اور اسرائیل کی یہ پراکسی بن چکی ہے، یہ انہی کے اشاروں پہ یہ ناچ رہے ہیں اور یہ خونی کھیل جو ہے وہ یہ کھیل رہے ہیں، لیکن ان کا انجام انشاءاللہ یہ برا ہوگا۔ فیصلہ ہو چکا ہے، یہاں پر تو ہر ایک کو ہم صفایا کر رہے ہیں، اب پھر دیکھتے ہیں کہ ان کا بھی پھر ہم کیا بندوبست کرتے ہیں۔ بریگیڈیئر صاحب، آپ کا تو زیادہ ٹائم جو ہے وہ انہی مصیبتوں سے لڑتے ہوئے گزرا ہے، آپ بتائیں کہ یہ گراؤنڈ ریئلٹی میں ہم کیسے اس کو چیز کر سکتے ہیں، کیونکہ اب جو بھی افسران بیٹھے ہوئے ہیں یہ آپ کے تو سارے جونیئر ہیں، ان کو آپ کو ٹپس ہی دے دیں کہ اس طرح کی جو سیکیورٹی تھریٹس ہیں ان سے کیسے نپٹا جائے۔ میں نے آج ایک بڑا ایک مفصل ایک اپنا مضمون آرٹیکل یہ لکھا ہے جس میں میں نے اس کی تہ بھی بتائی کہ یہ کیا ہوا، کیسے ہوا، کیوں ہوا، اور اب ہم نے وے آؤٹ ہمارے لیے کیا ہے کہ ہم اسی طریقے سے وہ حملے کرتے رہیں گے اور ہم ان کو مارتے رہیں گے، یہ جو ہے اس کا جو حل نہیں ہے۔ ہم نے اس کو ایک دیر پا اور لانگ مڈ ٹرم، شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم اسٹریٹجی بنا کے ایک مکمل پالیسی کے لحاظ سے جو ہے ہم نے ابھی آگے قدم بڑھانا ہے، کیونکہ یہ جو انسرجنسیز کی جو تاریخ ہے وہ تو دہائیوں تک چلتی ہے، جہاں بھی یہ انسرجنسی ہوئی وہ بہت لمبی چلی، خاص کر جب کہ وہ ایک فارن اسپانسرڈ ہو اور ان کے وہ بڑے عزائم ہو۔ یہ جو ٹیررزم ہے یہ کبھی پھل پھول نہیں سکتی جب تک ان کے پاس سیف بیسز نہ ہو، ان کی فنڈنگ نہ ہو، ان کو ملٹری اکوپمنٹ نہ دیا گیا ہو، ان کو انڈوکٹرینیشن ان کی نہ ہو، ان کے سیف روٹ ایگزٹس اینڈ انلیٹس جو ہے وہ نہ ہو، اور اندر جو ہے ان کے پاس جو ہے نا سہولت کار نہ ہو۔ یہ تمام چیزیں ہیں جن کو ہم نے ابھی ٹیکل کرنا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ صرف وہی دہشت گردوں کو کرنا ہے، جو سہولت کار ہیں میری نظر میں وہ زیادہ خطرناک ہے، دے آر سنیکس ان دا گراس۔ بالکل جی، آستین کے سانپ ہیں، وہ ہمارے ساتھ رہتے ہیں، ہمارے ساتھ کھاتے ہیں، ہمارے ساتھ پیتے ہیں، ہمارے ساتھ تمام خوشیوں غمیوں میں شامل ہوتے ہیں، لیکن وہ ہڈن طور پہ ان بے غیرتوں کا ساتھ دے رہے ہوتے ہیں جنہوں نے ملک کے خلاف حرکت کرنی ہوتی ہے۔ کئی ایسے واقعات یا کئی ایسے معاملات سامنے آ چکے ہیں جس میں ہم نے دیکھا کہ جو سالوں 3 4 سال 5 سال سے تعلقات میں رہے وہی والے دہشت گرد نکلے، اور اس کے بعد وہ جو سہولت کار تھے ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا۔ ان کے لیے آپ کیا کہیں گے، کیسے ان کو تربیت دی جائے کہ کم از کم اپنے دشمن کو پہچانے؟ آپ نے ان کو ساتھ رکھا ہوا ہے، اگلے دن آپ کو پتہ چلتا ہے ہمیں تو پتہ نہیں، یہ تو ہمارے ساتھ رہ رہے تھے، مہینوں سے سالوں سے رہ رہے تھے۔ جی بس اب یہ دیکھیں کہ ہمارے یہ جو 2 پروونسز ہیں کے پی، جس میں فاٹا بھی شامل ہو گیا ہوا ہے، اور بلوچستان، جہاں تو بہت عرصے سے جو ہے یہ کام یہ ہو رہا ہے، انسرجنسی یہ ہو رہی ہے، اور یہ آہستہ آہستہ پنپتے جو ہے اب اس حال پہ پہنچا ہے کہ جو ہے وہ جو ٹیررزم کی جو ہم نے کمر توڑ دی تھی 2018 میں، وہ دوبارہ جو ہے اس میں ایک طاقت پیدا ہو گئی ہے، کیونکہ اس وقت جو انڈیا جو ہے وہ زخم خوردہ ہے، جو وہاں کی جو افغان رجیم ہے وہ بھی زخم خوردہ ہے، کیونکہ پچھلی اکتوبر کو ان کو بھی ہم نے بہت زیادہ مار دیا، اور انڈیا کو اپنے مئی کا جو قصہ ہے وہ بھی ہمیں یہ معلوم ہے۔ دونوں زخم خوردہ ہیں، دونوں اب اسٹریٹجک پارٹنر ہیں اور ایک ہی پیج کے اوپر ہیں، دونوں اپنی خفت مٹانا چاہتے ہیں، اور ان کے آبجیکٹیوز بھی ہیں۔ لیکن انشاءاللہ بریگیڈیئر صاحب، جس طرح ہماری سیکیورٹی فورسز مصمم ارادے کے ساتھ پختہ ایک کوشش کے ساتھ لگی ہوئی ہیں، وہ انشاءاللہ اس تمام تر سینیریو سے نکلیں گے اور ہم انشاءاللہ فتح یاب ہوں گے اور
सच ने अमन लाने के लिए इस्लाम ने हमेशा फतेह याब होना है, ये हमारी इकाई भी है और हमारा इस्लाम भी यही कहता है। ब्रिगेडियर साहब बहुत शुक्रिया, आपने अपने कीमती टाइम से हमें नवाजा। हमारे साथ इस वक्त ज्वाइन किया है हमें मुफ्ती मकबूल साहब ने। आपको याद होगा कल भी हमने कुरैशी साहब को लिया था और दुआ भी करवाई थी। आज भी हम कोशिश करेंगे कि साथ, क्योंकि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज, हमारा जो ढांचा है वफाक का, वो तमाम कोशिश कर रहे हैं। वजीर दाखिला भी पूरी कोशिश के साथ लगे हुए हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस, और हमारे जो पुलिस अफसरान हैं वो भी लगे हुए हैं। मुफ्ती मकबूल महार साहब, अस्सलाम वालेकुम। मुफ्ती मकबूल महार साहब जो हैं वो लाइन ड्रॉप कर चुके हैं, लेकिन हम उनको दोबारा लेंगे। और आपसे गुजारिश यही है कि तमाम पाकिस्तानी इस वक्त जो जिस तरह के सिनेरियो से गुजर रहा है हमारा मुल्क, इंशाल्लाह वो निकल जाएगा। और ये सिक्योरिटी जो बदअमनी की सूरत हाल पैदा करने की कोशिश की गई है, वो इंशाल्लाह आपने देखा कि जिस तरह बलूचिस्तान के अंदर हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस फतेह याब हुई और एक बाकायदा प्लान के साथ वहां पर जो कोशिश की गई थी वहां पे नीचा दिखाने की हमारे इदारों को, उन्होंने किस तरह पूरी कोशिश के साथ जवाबी कार्रवाई की और अल्हम्दुलिल्लाह 216 दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल किया, उनके पीछे बाकियात को भी खत्म किया, उनका जो बारूदी मवाद था वो भी हमारे कब्जे में आ गया। और उसके बाद डर और उसकी ये आलम है कि कल भी हमने देखा वजीर आला बलोचिस्तान से उन्होंने बाकायदा तौर पर कौमी धारे में वो शामिल हो गए, और उसके बाद हमने देख रहे हैं कि एक स्पीड बढ़ी है, उसके अंदर बाकायदा तौर पर वो दोबारा कौमी धारे में शामिल होने जा रहे हैं। हम कोशिश करेंगे मतलूब महार साहब को हम कॉल पे लेते हैं और उनसे बात करते हैं और उनसे भी जानने की कोशिश करते हैं, क्योंकि वो भी काफी इस हवाले से बेहतरीन तरीके से दुआ भी करवा सकते हैं। और हमें इस वक्त सिर्फ और सिर्फ दुआओं की भी जरूरत है, क्योंकि हमारे जो अवाम हैं वो खास तौर पे कुछ परेशानी का शिकार हुए हैं। और अगर देखा जाए कि मुल्क की जो हाई कमांड है वो तो कोशिश कर रही है, हमारे सिक्योरिटी इदारे भी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कहीं पे फुकदान जरूर है। जो इस तरह की सिक्योरिटी के सख्ती के बावजूद हमने देखते हैं कि यहाँ पर मामलात खराब होते हैं। मतलूब महार साहब हमारे ब्यूरो चीफ भी हैं बावल नगर के, उनको हम लेंगे साथ और उनसे जानेंगे कि किस तरह इस्लामी हल्कों में इसको देखते हैं वो, कि देखें किस तरह हम कोशिश भी कर रहे हैं। पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेज हमारी या हमारे जो इदारे हैं वो ट्राई कर रहे हैं कि हर तरह से बेहतरी लाई जाए, लेकिन कहीं पे कोई ना कोई कमी रह जाती है। आप क्या समझते हैं कि ये जो हमला है इस्लामाबाद के अंदर, ये आप कह सकते हैं कि ये कोई मुसलमान कर सकता है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। बिल्कुल जी, ये जो हमला कल इस्लामाबाद में हुआ, आप समझते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दीन है वो बिल्कुल इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जो फरमान हैं वो हम सब के सामने वाज़ेह हैं कि एक दूसरे का ख्याल करें, एक दूसरे के मजहबों का ख्याल करें, एक दूसरे पड़ोसियों का ख्याल करें। लेकिन इस तरह के जो हमले हैं वो कौम को कमज़ोर करने के मुतरादिफ हैं। लेकिन कौम जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह मुत्तहिद हो चुकी है, और वो दिन दूर नहीं जब ऐसे दुश्मन नासर का इस मुल्क से और इस क्या नाम है दहशतगर्दी का जो नाम है वो नामो निशान मिटा दिया जाएगा। बिल्कुल मतलूब महार साहब, दहशतगर्दी का नाम निशान मिटाने के लिए हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस नेशनल एक्शन प्लान के तहत बाकायदा तौर पर मुसम्मम इरादे के साथ रोजाना की सतह पर ऑपरेशंस भी कर रहे हैं। उसमें देखा कितना हमने अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी से कई जो दहशतगर्द हैं और उनके ठिकाने हैं उनको मुकम्मल तौर पर तबाह भी किया, और मुसलसल कोशिश में लगे हुए हैं। इंशाअल्लाह जरूर एक दिन आएगा जिस दिन हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदर ये सारा गंद ख्वारिज की शक्ल में जो मुसल्लत किया गया था, वो किसको नहीं मालूम कि वो कौन से 2 या 3 मुल्क हैं जिन्होंने ये तमाशा बनाया हुआ है, पाकिस्तान के अंदर बदअमनी के लिए कोशिश की हुई है। लेकिन ये जहन में रखें कि पाकिस्तान का मुहाफिज जो हैं वो इस वक्त सैयद आसिम मुनीर हैं। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कसम खा रखी है कि जब तक बदअमनी का खात्मा नहीं करेंगे वो पीछे नहीं हटेंगे, और जितना भी आप कोशिश कर रहे होंगे कि हम डरा लेंगे तो आप नहीं डरा सकते। और इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए आपने देखा मतलूब साहब कुछ दिन पहले पूरे एक उलमा कॉन्फ्रेंस हुई जिसके अंदर सैयद आसिम मुनीर ने बाकायदा तौर पर तमाम तर चीजों को आयात की रोशनी में साबित किया, क्योंकि वो हाफिज भी हैं और वो जानते हैं कि कुरान मजीद की रोशनी में किस तरह हम इस तमाम तर सिनेरियो से निपट सकते हैं। और आपको पता है कि कुरान मजीद ऐसी किताब है जिसके अंदर तमाम मसाइल का हल है। आप क्या समझते हैं कि इंशाअल्लाह ये हम ना डरने वाला तो है नहीं, लेकिन ये क्या ये इस तरह हमें डरा सकते हैं?
جی الحمدللہ، جس طرح ہماری افواج پاکستان جو ہے وہ ملک کے لیے، اپنی قوم کے لیے جانوں کے نذرانے پیش کر رہی ہے، آپ دیکھ لیں کہ جو دشمن ہے وہ بالکل بکلاہٹ کا شکار ہے، اسے راستہ نہیں مل رہا، وہ اس طرح کی حرکتیں کر کے اس طرح چاہ رہا ہے کہ شاید قوم تقسیم ہو جائے گی، لیکن الحمدللہ ہماری افواج پاکستان جو ہے، ہمارے جو ادارے ہیں وہ اس قوم کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر رہے ہیں تاکہ یہ قوم جو ہے وہ پرسکون انداز میں اپنی زندگی کو گزار سکے، اور ہم اپنی افواج پاکستان کے ساتھ شانے بشانے کھڑے ہو کے اس چیز کا عہد کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم اپنی افواج کے ساتھ ہیں، اور اپنی ممبروں پہ بیٹھ کر قوم کو اس چیز کا پیغام دیں گے کہ قوم جو ہے وہ متحد ہو جائے، متحد ہونے کا وقت ہے تاکہ دشمن کو موقع نہ ملے کہ وہ ہمارے اوپر وار کر سکے۔ باقی آپ نے ایک بات کی حافظ عاصم منیر صاحب کی، آپ دیکھیں کہ جب سے وہ کیا نام ہے بنے، ہمارے سپہ سالار بنے، انہوں نے دشمن کو کس طرح منہ توڑ جواب دیا۔ آج دشمن پڑوسیوں کے ساتھ مل کر، کچھ ایسے لوگوں کے ساتھ مل کر ہمارے اوپر حملہ ور ہے، کوشش کر رہا ہے کہ ہمیں ڈرا دیا جائے، ہمیں توڑ دیا جائے، لیکن الحمدللہ ہمارا ملک اور ہماری افواج جو ہے وہ مضبوط ہاتھوں میں ہے، اور ہم انشاءاللہ کبھی بھی کسی بھی چیز سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور انشاءاللہ ہم اہل تشیع بھائیوں کے ساتھ ہیں، اور ان کی اس درد میں، ان کی اس تکلیف میں ان کے ساتھ ہیں، اور جب بھی کہیں بھی ہمارے اداروں کو، ہماری فوج کو ہماری ضرورت ہوتی ہے، یہ مدارس کے اتنی زیادہ تعداد میں جو طلباء ہیں وہ افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو کر انشاءاللہ دشمن کو جو ہے وہ ناکچا چبوائیں گے۔ جی بالکل، آج علماء کانفرنس کے اندر بھی ایک پریس کانفرنس کے ذریعے بتایا گیا کہ دہشت گردوں کا کوئی مذہب یا مسلک نہیں، ہم متحد ہیں، ہمیں کوئی نہ الگ کر سکتا ہے، اور اسلام کے پہلو تمام کو دیکھتے ہوئے ہمیں کوئی مات نہیں دے سکتا۔ بہت شکریہ مطلوب مہار صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا۔ آج ہم نے جو بات کی اس میں ٹوٹل جو ہمارا نقطہ نظر تھا وہ اسلام آباد کے اندر ہونے والا دھماکہ تھا، اس کے بعد جو ہماری اطلاعات ہیں سیکیورٹی ذرائع سے، ترلائی کلاں خود کچھ دھماکے دہشت گردی کے حوالے سے جو تحقیقات میں اہم پیش رفت ہوئی تھی، اس میں انٹیلیجنس اور قانون ساز اداروں نے مل کر جو اب تک کی تحقیقات کی، اس میں داعش سے یہ تمام تر جو مسائل ہیں، جو معاملات ہیں وہ ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ چین، امریکہ، برطانیہ، روس، افغانستان، متحدہ عرب امارات، سعودی عربیہ، ترکیہ، آسٹریلیا اور جرمنی سمیت دنیا کے کئی ممالک کی اسلام آباد حملے کی مذمت بھی سامنے آئی ہے۔ پیغامات میں کہا گیا کہ مذہبی اجتماع کے دوران شہریوں کا قتل بربریت کا ثبوت ہے، مساجد اور مقدس مذہبی شعائر کو نشانہ بنانا اسلام اور انسانی اقدار کے منافی ہے۔ مشکل کی اس گھڑی میں پاکستانی بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، متاثرین کے دکھ میں شریک ہیں۔ ساتھی ممالک نے دہشت گردی کے خلاف پاکستان کے ساتھ تعاون کو مزید مضبوط بنانے کا عزم کیا ہے۔ دوست ممالک تو ہمارے ساتھ ہیں ہی، لیکن وہ انسانی اقدار کا خیال کرنے والے ملک بھی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، جو کہ ایک واضح مثال ہے اس چیز کی کہ پاکستان الحمدللہ ہمیشہ پرامن رہا ہے۔ پاکستان نے کوئی ایسا اقدام نہیں کیا جس میں دنیا کے کسی بھی ملک کے اندر بدامنی پھیلائی جا سکے، اور یہی ایک بات ہے کہ پاکستان اس وقت مستحکم ہو رہا ہے۔ پاکستان معاشی طور پر دنیا کے اندر ایک چمکتا ہوا ستارہ بن رہا ہے، جو کہ تکلیف دہ ہے ان 2 یا 3 بوسیدہ ملکوں کے لیے جو ہمیشہ پاکستان کے خلاف بات کرتے رہتے ہیں، پاکستان کے خلاف وہ یہی کوشش کرتے رہتے ہیں کہ کسی طرح پاکستان کو کم نیچے لانا ہے۔ پاکستان نیچے نہیں آئے گا، پاکستان انشاءاللہ مزید بلندی کی طرف جائے گا۔ جو شہداء ہیں اور جو سیکیورٹی فورسز کے آپریشنز کے دوران جو ہمارے جوان شہید ہوتے ہیں، وہ اس چیز کی زندہ واضح مثال ہے کہ ہمارے جذبے نہ ہی وہ ہرا سکتے ہیں، نہ ہی ہمارے جذبے کم ہوں گے، ہمارے جذبے بڑھیں گے، اور ہمارے جذبات کے ساتھ کھیلنے والوں کو یہ واضح پیغام ہے کہ تم جتنا گرو گے ہم اتنا چڑھیں گے، اور جتنا پاکستان ترقی کرے گا اتنا تم جلو گے، اور تم جلنے کے لیے پیدا ہوئے ہو، کیونکہ تمہیں تو مرنے کے بعد بھی جلایا جاتا ہے اور ہمیں مرنے کے بعد دفنایا جاتا ہے، اور انشاءاللہ جب ہم جاگیں گے، زندہ دوبارہ ہوں گے، تو دوبارہ ہم ہی حکومت کریں گے اگلے دور میں بھی، اور اس دور میں بھی تم ہی ذلیل و خوار ہوگے۔ یہ پیغام میرا ان کے لیے ہے جو پاکستان کے اندر دہشت گردی پھیلاتے ہیں۔ ہم ان کو باقاعدہ طور پر 7 نیوز کے پلیٹ فارم سے یہ شرمندہ کرنے کے لیے ایک بات کر رہے ہیں کہ آپ جتنا گرو گے اتنا مزید گرنے کے لیے تیار رہنا، کیونکہ پاکستان نہ گرنے والا ہے، نہ پاکستان کو گرا سکتے ہو، نہ پاکستان کے جذبات یا جذبوں کے ساتھ تم کھلواڑ کر سکتے ہو۔ پاکستان انشاءاللہ مزید ترقی کرے گا اور تم مزید جلتے رہو گے۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد، پاکستان کی عوام پائندہ باد۔ تھینک یو ویری مچ۔